बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। कल शाम बड़ी दिलचस्प गुजरी। गिलगित और बल्तिस्तान से 200-250 नौजवान हर साल सर्दियों में, जैसे हमारे यहाँ कहते हैं ना कि जोगी उतर पहाड़ों आया, तो ये लोग सर्दियों में उतर के लाहौर आ जाते हैं। मैं सोच रहा था कि पहली दफ़ा जिस लड़के ने सोचा होगा कि इसको तरतीब दिया, यानी इट्स नॉट एन ईजी टास्क कि पूरे बल्तिस्तान से, पूरे गिलगित से आप एक टेस्ट कंडक्ट करें और उसमें से बेहतरीन लड़के चुनें और उनको फिर 2.5-3 माह के लिए लाहौर ले आएँ और उनकी ट्रेनिंग करें। इट्स एजुकेशनल कैंप जिसमें उनके एफएससी की तैयारी हो रही होती है, उनके मैट्रिक की तैयारी हो रही होती है। अच्छा, चूँकि बहुत बरसों से हो रहा है, बहुत रेगुलर हो रहा है। सईद मौदूदी इंस्टीट्यूट में ये होता है लाहौर में, वादत रोड पे, तो मुझे हर साल जाने का मौका मिलता है। इसकी एक खूबी ये है कि वापसी पे वो जो वहाँ का है गिफ्ट वो ज़रूर देते हैं, और लाइक ड्राई फ्रूट होते हैं। इस दफ़ा ये जो बादाम होते हैं और बादामों के अंदर अल्लाह जाने वो थी, शायद इमली थी, इन दोनों को मिक्स करके वो हार बना हुआ था, वो था। हर इलाके की अपनी अपनी सौगात होती है। तो मैंने जब बात वहाँ शुरू की तो मैंने कहा मैं तो ये सोच के आया हूँ कि हस्बे मामूल जाते हुए ड्राई फ्रूट का लिफाफा ज़रूर मिलेगा, तो टेबल पर उस वक्त नहीं था। तो फिर मैंने उनसे कहा कि इनफैक्ट कभी कभी ये भी होता है कि सामने चीज़ ना भी हो तो हुस्न तलब एक चीज़ होती है, आप अपने दिल की बात कहते हैं। तो समटाइम जो सुनने वाला दिल अच्छा होता है वो उस बात को ले लेता है। और जब हम वापस निकले तो गाड़ी का दरवाज़ा उन्होंने खोला तो बुके के साथ साथ उन्होंने वो जो ड्राई फ्रूट था वो भी रखा। वो तो मैं वैसे एक लाइट नोट पे बात कर रहा हूँ। इनफैक्ट इन नौजवानों से, इन बच्चों से बात करते हुए उन सब का ये पूछना था, बहुत उन्होंने सवाल किए। ये इशा के बाद तक देर तक ये सेशन चला और उनके सवाल ख़त्म नहीं हो रहे थे। दैट्स ए वेरी गुड साइन। जब भी लड़के लड़कियां सवाल करें, इनफैक्ट सवाल करना खुद इट टेल्स के यू आर लाइफ और यू आर थिंकिंग ऑन द पैटर्न, और आप चीज़ों को यू आर विलिंग टू इम्प्रूव, यू आर विलिंग टू लर्न। जब भी आप सीखने पे आमादा होते हैं तो आप इनफैक्ट सोच की बड़ी शाहरा पे चले जाते हैं। ज़िंदगी में ज़िंदा रहना है आपने, देखें दो चॉइस है ना, एक तो कॉकरोच की तरह बंदा ज़िंदा रह लेता है, छिपकली की तरह ये ज़िंदा रहते हैं, अपनी ज़िंदगी पूरी करते हैं, और जो इनका मसरफ़ होता है वो आपके सामने। कितने लोग ऐसे हैं जो आपने देखे हैं कि जिनकी ज़िंदगी का कोई मसरफ़ नहीं होता, पर अगर आप ज़िंदगी की चादर पे, ज़िंदगी का वो जो बड़ा शीट है लाइक जिस पे कोई पेंटर पेंट करता है, अगर आप उसमें अपना को फुटप्रिंट डालना चाहते हैं तो यू नीड टू थिंक बिग, यू नीड टू एक्ट बिग, और कुछ ऐसा कि जो लोग आपके बाद भी आपको याद रखें। आपका लहजा, आपके लफ्ज़, आपकी टोन, आपका तर्ज़ अमल। अच्छा, आप अगर सोचते ही नहीं हैं तो करने पे क्या आमादा होंगे। मैंने एक फार्मूला ज़िंदगी में सीखा, मैंने सोचा आपको भी थोड़ा सा उसका तज़किरा करूं, इसलिए कि जिसने ज़िंदा रहना है उसको ये फार्मूला अमल करना चाहिए। पहली बात, एक लफ्ज़ हमने बहुत सुना, पैशन पैशन पैशन। आई डोंट नो क्या है पैशन। जिस बात को मैंने पैशन माना और सीखा और समझा वो ये है कि जो थॉट या जो चीज़ या जो ऑब्जेक्टिव आपकी ज़िंदगी को राहत से भर दे, खुशी से भर दे, आपको थकने ना दे। लाइक मैं अल्लाह सुबह उठता हूँ नमाज़ फजर के बाद, उसके बाद जी चाहता सोने को, नहीं सो पाता। टेलीफोन आ रहे हैं, काम करने वाला होता है, अखबार आ जाती है, फिर दफ्तर शुरू हो जाता है, सारा दिन चल सो चल। 12-14 घंटे अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, बल्कि इस पर तो माशाल्लाह कहना चाहिए। इनफैक्ट जब आप एक काम में जी रहे होते हैं, यू लिव दैट टास्क, दैट असाइनमेंट, दैट पैटर्न ऑफ लाइफ, तो आप जिंदा हो जाते हो। मेरी ज़िंदगी से जाने के बाद मेरा यही पैटर्न, मेरे यही जुमले ज़िंदा भी रहेंगे, मेरे लिए सदका जारिया भी बनेंगे। इनफैक्ट जिन से मैं कहता हूँ, मैं कभी एनालिसिस करता हूँ कि मुझे सुनने के बाद क्या लोगों का गुनाह करने को दिल करता है, मुझे सुनने के बाद क्या लोगों का अपने वालिदैन से गुस्ताखी करने को दिल करता है, मुझे सुनने के बाद क्या लोगों का अपने रिश्तों को तोड़ने का और उनको बेअसल करने का और उनको पाँव तले रौंदने का जी करता है। जब जब मैं दूसरों को आसानी देता हूँ, उनको कभी प्यार से पकड़ के, कभी दुलार से पकड़ के, कभी उनको पता भी नहीं चलता कि कैसे उनको मैं घेर के लाता हूँ जिसमें उनका भला होता है, वो गिरने से बच जाते हैं। मैंने अपने रसूल से सीखा, अल्लाह उनको और दर्जात उनके बुलंद करे। वो फरमाते थे कि आग जली हुई है और लोगों तुम हो कि परवानों की तरह उसमें गिरे पड़ते हो, और मैं तुमको घूम घूम के पकड़ पकड़ के, ये बुखारी की हदीस है,
اس آگ میں گرنے سے بچاتا ہوں. انفیکٹ ہم جب ہماری زندگی پہنچی ہے جس میں ہم اور آپ زندہ ہیں اور اس وقت ہم آپس میں بات کر رہے ہیں, اس میں اتنے امکانات ہیں گرنے کے, کہیں آگ ہے, کہیں کنویں ہیں, کہیں برائی ہے, کہیں بدی ہے, کہیں بے حسی ہے, اور کہیں لا تعلقی ہے, ایوری ویئر دلدلیں ہیں ساری, اور ہم اس میں گرتے جاتے ہیں. گرنے کے بعد کوئی ہمیں ہاتھ دے کے اٹھاتا نہیں ہے. میرے پاس جب بچیاں آتی ہیں اور آ کے روتی ہیں کہ ہم سے یہ غلطی ہوئی, اور یو آر دا اونلی ون کہ جس سے ہم بات کر پا رہے ہیں, چونکہ آپ ہمیں جوتے اتار کے مارو گے نہیں, آپ ہمیں شرمسار نہیں کرو گے, آپ ہمیں دنیا میں رسوا اور بدنام نہیں کرو گے, اور آپ ہمارے پیچھے ہمارے باپ کی طرح کھڑے ہو جاؤ. دیکھیں باپ اس موقع پہ کھڑے نہیں ہوتے. کل ایک بچی سے میں نے کہا, بیٹا جس بدبخت نے یہ گناہ کیا تمہارے ساتھ, تم اس کے بلیک میلنگ سے ڈرتی ہو تو یاد رکھنا جب کبھی تم سے وہ رابطہ کرے تمہارے پیچھے میں کھڑا ہوں. دیٹس ناٹ مائی ڈیوٹی, دیٹس ناٹ مائی ٹاسک, پر مجھے ایک فون کرنا اس کی ایسی کی تیسی. یعنی تم اپنے بچپنے میں, کمزوری میں, ڈر کی وجہ سے مسلسل اس کے ظلم کا شکار ہوئے ہو. جب بھی آپ اپنے آپ کو کسی پیٹرن پہ لے آتے ہو تو رب آپ کی اندر سے پھر ویسے ہی شاخیں نکالتا ہے, ویسے ہی پھول نکالتا ہے, ویسے ہی آپ پہ پھل لگتے ہیں. تو ان بچوں سے جو گلگت سے اور بلتستان سے آئے تھے, میں نے اسے کہا سب سے پہلے تو اپنی زندگی کا آبجیکٹو بنانا بہت لازم ہے. اچھا آبجیکٹو نوکری نہیں ہو سکتا, آبجیکٹو پڑھائی بھی نہیں ہو سکتا, یہ تو ہوگی تو پھر کیا کریں گے, بات ختم ہو جائے گی. ایک بچے نے مجھ سے پوچھا, سر آپ کا کیا ہے, آپ کا پیشن کیا ہے؟ تو میں نے اسے کہا میرا پیشن تو جنت الفردوس ہے. میں زندگی کا ہر کام یہ سوچ کے کرتا ہوں کہ مجھے جنت ہی میں جانا ہے, پر کمتر جنت میں نہیں جانا. مجھے اللہ کی اس بہترین جنت میں بزنس کلاس میں جانا ہے جو رب نے بنائی میرے لیے ہے. اور اس کے لیے پھر یو نیڈ ٹو امپروو. آپ کیا کرو گے, اپنا پیشن بناؤ گے, اس پیشن پہ آپ کو شرمندگی نہیں ہوگی. اس پیشن پہ جتنے گھنٹے, جتنے آپ عبادت کرو گے, جتنا لوگوں سے ملو گے, لوگوں کی زندگی میں کنٹریبیوٹ کرو گے, چیٹ نہیں کرو گے, دھوکہ نہیں دو گے, غلط بیانی نہیں کرو گے, محبت ایسی کرو گے کہ جس کا دل بھی دکھی ہے آپ اس پہ پھا رکھ دو گے, کبھی اپنے لفظوں سے, کبھی اپنے ہاتھوں سے, کبھی اپنے پیار سے, کبھی رہنمائی سے, کبھی مشورے سے. دوسری بات, جو زندگی کا آپ نے پیشن بنایا اس کے لیے جینا سیکھو, اس کے لیے جاگنا سیکھو, اس کے لیے لیو کرنا سیکھو. جب تک آپ اس میں نہائیں گے نہیں, جب تک آپ اس میں شرابور نہیں ہوں گے, کیسے پتہ چلے گا؟ زندگی کاکروچ کی طرح گزر جائے گی, سوتے ہوئے, جاگتے ہوئے, آتے جاتے, کسی پاؤں کے تلے آ کے مسلے جاؤ گے. پر جب آپ کی زندگی کا, دیکھیں نوکری آپ نے کی تو آپ کی وفاداری صرف اس کام سے یا اس ادارے سے ہوگی. یہ کیا زندگی ہے؟ جب نوکری ختم ہوگی یا آپ اس کو چھوڑ دو گے تو زندگی کا جو کیا تھا کیا وہ برباد ہو جائے گا؟ اس دوران زندگی جتنی آپ کی گزر رہی ہے, اٹ مسٹ بی کمیٹڈ. آپ کی زندگی کی اعلیٰ اور عرفہ قدریں آپ کے ساتھ ہونی چاہیے, آپ کا رب آپ کے ساتھ ہونا چاہیے. جن لوگوں کے ساتھ آپ ہو وہ آپ کو میمورائز کریں, وہ آپ کو یاد رکھیں, وہ آپ کی طرز عمل کو, طرز فکر کو. اور پھر یاد رکھیے گا, جو سیکھتے ہیں اگر آپ اس کو عمل میں نہیں لے کے آتے, پریکٹس میں نہیں لے کے آتے, تو کوئی آپ کو یاد بھی نہیں کرتا, کوئی آپ کو دوبارہ مڑ کے بھی نہیں دیکھتا, کوئی مڑ کے بھی نہیں پوچھتا. جب بھی آپ لوگوں کی زندگی میں ان کی آنکھوں میں دیے روشن کرتے ہو, ان کے دل پہ پھونکے مارتے ہو, ان کی روح کو تازہ کرتے ہو, وہ آپ کے بیٹے ہوں, وہ آپ کی بیٹیاں ہوں, وہ آپ کے دوست ہوں, وہ گلگت سے آئے ہوئے یہ نوجوان ہوں, یہ بچے ہوں, اب اتنے سالوں سے جو اس وقت پہلی دفعہ آئے تھے اس میں سے کچھ بیوروکریٹ بن گئے ہیں, کچھ ڈاکٹر بن گئے, کچھ انجینئر بن گئے, کہیں نہ کہیں ان کا واسطہ پڑتا ہے. اور ان کو وہ محبت سے کہے ہوئے جملے, میں جب بھی ٹریننگ میں ہوتا ہوں تو چاکلیٹ ضرور ان پارٹیسپینٹس کو دیتا ہوں. سم ٹائم جب وہ سوال پوچھتے ہیں تو مجھے وہ لمحہ میں روک دیتا ہوں, انہیں سوال پوچھنے کا طریقہ بتاتا ہوں, انہیں یہ کہتا ہوں کہ زندگی میں سب سے امپورٹنٹ تمہارا نام ہے, اپنا نام پوری عزت سے لو, پوری محبت سے لو. بتاؤ کہ سر میں ارسلان, میں دیامیر سے ہوں, میں گلگت سے ہوں. یعنی نام لیتے ہوئے آپ کی آنکھوں کو جگمگانا چاہیے, اپنا ذکر کرتے ہوئے جو فیل گڈ. اگر آپ کی اپنی فیلنگ اچھی نہیں ہے, لوگوں کی فیلنگ کیسی اچھی ہوگی؟ سو خواتین حضرات یاد رکھیے گا, اپنی زندگی میں کچھ بڑا کام کیے بنا مریے گا مت. اچھا سوچئے گا, اچھا کیجئے گا, اچھے فٹ پرنٹس ڈالیے گا, تو آپ کی اولاد بھی آپ کو یاد رکھے گی, آپ کے دوست احباب بھی یاد رکھیں گے. ورنہ زندگی تو پھر ایسے گزر جاتی ہے کہ جس میں یاد رکھنے والوں کو ذائقہ بھی نہیں ہوتا. سلامت رہیے اور سلامتی کا باعث بنتے رہیے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.